تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا میرے فرشتوں، عرش جی مولا فرمایا میرے فرشتوں آج جنت کے سارے دروازے کھول دو، جہنم کے سارے دروازے بند کر دو۔ فرشتوں نے عرض کیا مولا اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا میرے فرشتوں اس کی وجہ یہ ہے کہ آج رات میرا پاک محبوب تشریف لے آئے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فرشتوں کو حکم دیا فرشتوں جس گھر میں کوئی بچہ پیدا ہونے والا ہو، آج ہر گھر میں بچی پیدا نہ ہو بلکہ ہر گھر میں بیٹے ہی پیدا ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پاک محبوب علیہ السلام کی آمد پر اللہ تعالیٰ نے ہر ماں کو بیٹے عطا فرما دیے تھے۔ میں اور آپ حضور کی آمد کی خوشی میں لنگر تقسیم کرتے ہیں، حضور کی آمد کی خوشی میں مٹھائیاں تقسیم کرتے ہیں، حضور کی آمد کی خوشی میں پانی تقسیم کرتے ہیں۔ یہ اور میری اور آپ کی خوشی ہے اللہ تعالیٰ کے محبوب علیہ السلام کی آمد کی خوشی میں لنگر تقسیم کرتے ہیں، حضور کے غلاموں کو کھانا کھلاتے ہیں، محفلیں سجاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جب اپنا پاک محبوب علیہ السلام دنیا میں بھیجا تھا تو اللہ تعالیٰ نے ہر مائی کو بیٹے عطا فرما دیے تھے۔ پھر میں کیوں نہ کہوں محمد کی ولادت پر ہوئے سب کو عطا بیٹے، جس کو میرے پاک محبوب علیہ السلام کی آمد کی خوشی ہے وہ زبان خاموش نہ رہے، میرے ساتھ مل کے پڑھنا ہے محمد کی ولادت پر ہوئے سب کو عطا بیٹے، محمد کی ولادت پر ہوئے سب کو عطا بیٹے، اسے میلاد کہتے ہیں، ولادت ہو تو ایسی ہو، اسے میلاد کہتے ہیں، ولادت ہو تو ایسی ہو۔ حضرت سیدہ بی بی آمنہ پاک سے فرماتی ہے جب حضور علیہ السلام کا نور مبارک میرے شکم اطہر کے اندر آیا، میں جہاں سے گزرتی پہاڑوں کے پاس گزرتی، پتھروں کے پاس گزرتی، درختوں کے پاس گزرتی، اور فرماتے ہیں یہی آواز آتی یا آمنہ تجھے مبارک ہو، تجھے مبارک ہو، تیری جھولی میں اللہ کا محبوب تشریف لے آنے والا ہے۔ سیدہ بی بی آمنہ پاک سلام اللہ تعالی علیہا آپ فرماتی ہیں میں جہاں سے بھی گزرتی میرے کانوں میں یہی آواز آتی اے آمنہ تجھے مبارک ہو، اے آمنہ تجھے مبارک ہو۔ آپ فرماتی ہیں 9 مہینے ہر نبی میرے خواب میں آتا تھا، مجھے مبارک باد پیش کرتا تھا۔ سیدہ بی بی آمنہ پاک فرماتی ہے جب میں کنویں کے پاس جاتی، پانی بھرنے کے لیے جاتی،
कुएं का पानी बड़ा नीचे होता था। और फरमाती है जब मैं कुएं के पास पानी भरने के लिए जाती थी, और फरमाते एक मर्तबा मैं चलतिया कुएं के पास पहुंची, पानी लेने के लिए गई। जब मैं कुएं के पास गई, पानी खुद ब खुद कुएं का ऊपर आ गया। और फरमाती है अरब की औरतें जब पानी भरने के लिए आती थी, वो रस्सी से डोल को बांधती थी, डोल बांध कर कुएं में डोल करती थी, बड़े जोर से रस्सी को खींचती थी, पानी भरती थी। और फरमाती है जब मैं कुएं के पास गई, पानी खुद ब खुद कुएं का ऊपर आ गया। सैयदा बीबी आमना पाक से फरमाती है एक दिन गुजरा, जब मैं दूसरे दिन गई पानी भरने के लिए, मैंने देखा अरब के सारियां बीबियां कतार बनाकर खड़ी है, लाइन बनाकर खड़ी है। मैंने पूछा अरे बीबियो तुसी क्यों लाइन बनाकर खड़ी हो, किसका इंतजार कर रही हो? वो बीबियां कहने लगी आया हम तेरा ही इंतजार कर रही थी। और फरमाते मैंने पूछा मेरा क्यों इंतजार कर रही हो? वो कहने लगी बीबी पहले हम पानी भरने के लिए जाती थी, कुएं में डोल डालती थी, बड़े जोर से रस्सी को खींचती थी, पानी बह रहा था। बीबी कल हम पानी भरने के लिए आई थी, आप भी पानी भरने के लिए आ गई थी, आपको देखकर कुएं का पानी खुद ब खुद ऊपर आ गया था। आपने भी पानी भरा था, हमने भी पानी भर लिया था, हमने यही अहद कर लिया, ये सोच लिया हम अकेले नहीं जाएंगे, जब बीबी आमना आएगी पानी भरने के लिए हम भी उसके साथ पानी भर लेंगे, हम भी उसके साथ पानी भर लेंगे। सैयदा बीबी आमना पाक सलामुल्लाहि ताला अलैहा आज फरमाती हैं जब 9 महीने गुजरे, जब आखिरी महीना आया, आखिरी दिन आया मेरे बच्चे की विलादत का, सैयदा बीबी आमना पाक से फरमाती है रात जा रही थी, दिन आ रहा था, अंधेरा जा रहा था, रोशनियां आ रही थी। सैयदा बीबी आमना पाक से फरमाती है रात का वक्त था, तहज्जुद का वक्त था, सहरी का टाइम था, मैं घर में अकेली थी, घर के अंदर अकेली थी, मेरे घर में अंधेरा था, एक दीवा जग रहा था, वो भी अचानक बुझ गया। सैयदा बीबी आमना पाक से फरमाती है जब दीवा बुझा मैंने देखा मेरे मकान की छत शक हुई, अचानक फटी, 3 बड़े कद वालियां बापर्दा बीबियां तशरीफ ले आई। सैयदा बीबी आमना पाक से फरमाती है मैं परेशान हो गई, सोचने लगी मौला ये क्या हो रहा है, ये बापर्दा बीबियां कौन है? मैंने पूछा अरे बीबियों तुसी कौन हो, रात के वक्त मेरे घर में आ गई हो? एक कहने लगी आया मना परेशान ना हो, मैं आदम नबी की बीवी हवा हूं, मैं आदम नबी की बीवी हवा हूं। मैंने दूसरी से पूछा बीबी तुम कौन हो? दूसरी कहने लगी आमना परेशान ना हो, मैं ईसा नबी की मां मरियम हो। मैंने तीसरी से पूछा बीबी तुम कौन हो? तीसरी कहने लगी आय आमना मैं इस्माइल नबी की मां हाजरा हूं, मैं इस्माइल की मां हाजरा हूं। मैंने पूछा बीबी
कैसे आना हुआ, कैसे तशरीफ ले आई हो मेरे घर में। वो बीबियां कहने लगी, आए आमना, हम तेरे बेटे का इस्तकबाल करने के लिए आई है। तेरे बच्चे की विलादत का वक्त आए, हम तेरे बेटे का इस्तकबाल करने के लिए आए हैं। अल्लाह के प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम का इस्तकबाल करने के लिए आई है। सैयदा बीबी आमना पाक फरमाती है, जब मेरे बच्चे की विलादत हो गई, जब मेरा बच्चा पैदा हो गया, और फरमाती है मैंने देखा जिब्राइल अलैहिस्सलाम के हाथ में 3 झंडे थे। कितना झंडे? 3 झंडे थे जिब्राइल अलैहिस्सलाम के हाथ में। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने एक झंडा काबा शरीफ की छत पर लगा दिया, दूसरा झंडा मशरिक में, तीसरा झंडा मगरिब में। मैंने पूछा जिब्राइल ये झंडे क्यों लगा रहा है? जिब्राइल ने अर्ज किया, आमना, आज अल्लाह के प्यारा महबूब अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ ले आया है। महबूब की आमद है, कायनात सजा छोड़ो, झंडे मशरिक मगरिब विच काबे ते विला छोड़ो। समझ आ रही है? तो मोहम्मद सुभान अल्लाह। महबूब की आमद है, कायनात सजा छोड़ो, झंडे मशरिक मगरिब विच काबे ते विला छोड़ो। महबूब की आमद है, कायनात सजा छोड़ो, झंडे मशरिक मगरिब विच काबे ते विला छोड़ो। कीता रब सही आप ऐलाने, कुरान दे विच फरमाने। समझ आ रही है? ये समझ नहीं है शेर की, मोहब्बत कहो सुभान अल्लाह। कीता रब सही आप ऐलाने, कुरान दे विच फरमाने, कुरान दे विच फरमाने, कुरान दे विच फरमाने। चौधार तैनात अंदर को सैर करा छोड़ो, झंडे मशरिक मगरिब विच काबे ते विला छोड़ो। गला मेरा खराब है, तो खराब नहीं। कहो सुभान अल्लाह, मोहब्बत का फिर सुभान अल्लाह। और हुजूर की आमद की खुशी में कुछ ना कुछ हासिल करके तो जाओ, अल्लाह पाक कबूल फरमाए। देखो मैंने पहले कहा ना, हुजूर की आमद की खुशी में हम लंगर तकसीम करते हैं, मिठाइयां तकसीम करते हैं। देखो महबूब का आशिक, आशिक रसूल हुजूर की आमद की खुशी में देखो मिठाई लेके आया। मिठाई इधर रखते, सारे कहो सुभान अल्लाह। सरकार की आमद का नारा सुनो ना, सरकार की आमद, सरकार की आमद, सरकार की आमद, दिलदार की आमद, आमना के लाल की आमद, महबूब की आमद। सारे गजबत की कहो नाराए रिसालत। सैयदा बीबी आमना पाक सन फरमाती हैं, याद है ना ये बात, इधर थे ना। सैयदा बीबी आमना पाक सन फरमाती हैं, जब मेरे बच्चे की विलादत हो गई, जब मेरा बच्चा पैदा हो गया, आप फरमाती हैं हर माँ की ये ख्वाहिश होती है, जब बेटा पैदा हो जाता है तो माँ की ये ख्वाहिश होती है अपने बेटे को गुस्ल दूं, अपने हाथों से बेटे को गुस्ल दूं, बेटे को सुरमा लगाऊं, बेटे को खुशबू लगाऊं, बेटे को तैयार करूं। सैयदा बीबी आमना पाक सन फरमाती हैं, जब मेरे बच्चे की विलादत हो गई ना, तो मैंने देखा कि मैं अपने बेटे को गुस्ल दूं,
آپ فرماتی ہیں میں نے دیکھا میرے بیٹے کو غسل دیا ہوا ہے، میرے بیٹے کو غسل دیا ہوا ہے، آنکھوں میں سرما لگایا ہوا ہے۔ آپ فرماتا خوشبو ہی خوشبو ہے، اتنا خوشبو آ رہی ہے۔ سیدہ بی بی آمنہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی ہیں میرے گھر میں خوشبو ہی خوشبو ہے، نور ہی نور ہے، اجالا ہی اجالا ہے، روشنی ہی روشنی ہے، روشنی ہی روشنی ہے۔ اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی جب ولادت ہو گئی نا، سیدہ بی بی آمنہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی ہیں میں نے اپنے بیٹے کو سینے سے لگایا، میں نے عرض کیا مولا تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے تو نے مجھے بیٹا عطا فرمایا ہے۔ اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہو گئی۔ وہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں تشریف لے آئے جس کا ذکر تمام نبیوں سے پہلے ہی ہو رہا تھا۔ جتنا بھی نبی تھے سارے نبیوں سے پہلے میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہو رہا تھا۔ ابھی نبی دنیا میں نہیں آئے، اللہ تعالیٰ نے اپنے پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر پہلے ہی بلند فرما دیا۔ جب میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی ہر طرف خوشی ہوئی، خوشیاں ہو گئی، خوشیوں کی لہر ہو گئی۔ پہلے کفر ہوتے تھے، پہلے دشمنیاں ہوتی تھی، پہلے بت پرستی ہوتی تھی، بتوں کے پجاری ہوتے تھے، لوگ بتوں کو مانتے تھے۔ جب میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں تشریف لے آئے سارے بت سجدوں میں گر گئے، سارے بت گر گئے۔ سیدہ بی بی آمنہ پاک سے فرماتی ہیں جب میرے بچے کی ولادت ہوئی میں نے اپنے بیٹے کو دیکھا کہ اپنا سر انور زمین پر رکھا اور یہی زبان سے کلمات جاری تھے۔ آپ فرما رہے تھے رب سلم امتی، رب سلم امتی، رب سلم امتی، یا اللہ میرے گنہگار امت کی پارت ہے، یا اللہ میری گنہگار امت کی پارت ہے، یا اللہ میری سیاہکار امت کی پارت ہے، یا اللہ میری خطاکار امت کی پارت ہے۔ وہ کتنے شان والا ہمارا نبی ہے، آتے ہوئے بھی اپنا سر انور جھکا دیا، اپنی امت کو یاد فرمایا، آتے ہوئے بھی اپنی امت کو یاد فرمایا۔ میرے حضور علیہ السلام کی جب ولادت ہوئی آتے ہوئے اپنی امت کو یاد فرمایا۔ جب میرے حضور علیہ السلام معراج پر گئے تھے، معراج پر بھی اپنی امت کو یاد فرمایا۔ میرے حضور علیہ السلام نائے سور کے اوپر رو رو کر دعائیں فرمائی۔ کس کے لیے دعائیں فرمائی تھی؟ اپنی امت کے لیے دعائیں فرمائی تھی۔ میرے حضور علیہ السلام نے رو رو کر اپنی امت کو یاد فرمایا۔ میرے حضور علیہ السلام نائے سور میں رو رو کر اپنی امت کو یاد فرمایا۔ وہ کتنے شانے والا ہمارا نبی ہے، کتنے مقام والا ہمارا نبی ہے، پھر ہم کیوں نہ کہیں سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ ہمارا نبی۔ یہ آتا نا سب کو، سارے مل کے ساتھ مل کے پڑھو، سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ اعلیٰ ہمارا نبی۔ بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشالیں، بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشالیں، شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، وہ دینے والا ایسا